अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आओ दीन सीखे ऑफिशियल चैनल। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस वक्त का वाक़या बताने वाले हैं जब आप अपनी माँ हज़रत अमीना के पेट में थे। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको पूरे 9 महीने का वाक़या बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, और हमारी वीडियो को आगे से आगे शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, ये वाक़या उस वक्त का है जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ हज़रत अमीना के पेट में थे। हज़रत बीवी अमीना फरमाती है, मेरा पहला महीना चल रहा था कि एक दिन सुबह का सुहाना वक्त था। मेरे घर के सारे दरवाजे बंद थे, मेरी आंखें खुली थी और अचानक से मैंने देखा मेरे घर में नूरानी शख्स दाखिल हुआ और मेरे सामने आ गया। ये देखकर मैं बहुत घबरा गई और मैंने घबराते हुए पूछा, आप कौन हो, यहाँ पर क्यों आए हो? तो आने वाले उस शख्स ने फरमाया, ए अमीना, अल्लाह ने मुझे भेजा है आपको खुशखबरी देने के लिए। आपको मुबारक हो, आपके पेट में जो बच्चा पल रहा है वो अगलों का भी सरदार होगा और पिछलों का भी सरदार होगा। ये सुनकर बीवी अमीना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले शख्स ने फरमाया, मेरा नाम आदम है। अल्लाह ने मुझे कहा, जाकर ये खुशखबरी अमीना को दे दो, मैं हमेशा के लिए तुमसे राजी हो जाऊंगा। नाज़रीन, उसके बाद हज़रत बीवी अमीना फरमाती है, उसके बाद मेरा दूसरा महीना शुरू हो गया। वही सुबह का सुहाना वक्त था, घर के सारे दरवाजे बंद थे कि अचानक से एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया। पहले वाला नूरानी चेहरा अलग चमक रहा था जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का था, तो अब वाला चेहरा उससे भी ज़्यादा चमक रहा था। मैंने घबरा कर पूछा, आप कौन हो? तो आने वाले नूरानी शख्स ने फरमाया, ए अमीना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है अल्लाह उसे पूरी दुनिया के लिए रहमत बनाने वाले हैं। तो बीबी अमीना ने पूछा, आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने मुझे कहा है कि ए नूह, जाकर अमीना को खुशखबरी दे दो, हम तुम्हारे लिए जन्नत में रास्ता बनाते रहेंगे। नाज़रीन, हज़रत अमीना फरमाती है, उसके बाद मेरा तीसरा महीना शुरू हो गया। वही मंज़र था, सुबह का सुहाना मौसम था, घर के सारे दरवाजे बंद थे। देखा तो एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया। इस बार मैंने बिना घबराए हुए कहा कि कहो, क्या बशारत देने आए हो? तो उस नूरानी इंसान ने फरमाया, ए अमीना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है उसका मकाम बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा कि क़यामत के दिन वो जिसकी तरफ भी इशारा करता जाएगा अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ़ करता जाएगा। हज़रत अमीना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत शीश अलैहिस्सलाम है। नाज़रीन, उसके बाद अमीना फरमाती है, फिर मेरा चौथा महीना शुरू हो गया। वही सुबह का वक्त था तो अचानक से एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया और कहने लगा, ए अमीना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वही अल्लाह का आखिरी नबी है, दुनिया में उसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। हज़रत अमीना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम है। नाज़रीन, हज़रत अमीना फरमाती है, उसके बाद मेरा 5वां महीना शुरू हो गया। वही सुबह का सुहाना वक्त था, घर के सारे दरवाजे बंद थे कि एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया कि अचानक से एक नूरानी चेहरा ज़ाहिर हो गया और कहने लगा, ए अमीना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वही दुनिया का सरदार होगा, नबियों का सरदार होगा और इस बच्चे से बढ़कर कोई पाक दामन नहीं होगा। तो ये सुनकर बीबी अमीना ने पूछा, लेकिन आप कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम है। नाज़रीन, हज़रत अमीना फरमाती है, उसके बाद मेरा 6वां महीना शुरू हो गया। वही सुबह का वक्त था, घर के सारे दरवाजे बंद थे कि अचानक से एक नूरानी चेहरा मेरे सामने आ गया और मुझसे कहने लगा,
اے امینہ خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے پیٹ میں جو بچہ رکھا ہوا ہے وہ اللہ کا محبوب بھی بنے گا اور اللہ کا دوست بھی بنے گا۔ یہ سن کر بی بی امینہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے نے فرمایا میرا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، میں خلیل اللہ ہوں، لیکن یہ بچہ میرے سے بھی زیادہ خلیل اللہ ہوگا۔ ناظرین، بی بی امینہ فرماتی ہے اس کے بعد مجھے 7واں مہینہ شروع ہو گیا۔ وہی صبح کا سہانا وقت تھا کہ اچانک سے میرے سامنے ایک نورانی چہرہ ظاہر ہو گیا اور کہنے لگا اے امینہ خوش ہو جاؤ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ خلیل اللہ ہوگا، وہ اللہ سے سیدھا کلام کرے گا۔ اللہ سے باتیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی کی تھی، لیکن حضرت موسیٰ اور اللہ کے بیچ میں 70,000 پردے تھے۔ تمہارا یہ بیٹا جب اللہ سے بات کرے گا تو ایک بھی پردہ موجود نہیں ہوگا۔ یہ سن کر بی بی امینہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے نے فرمایا میرا نام اسماعیل ہے۔ ناظرین، اس کے بعد امینہ فرماتی ہے میرا 8واں مہینہ شروع ہو گیا۔ وہی صبح کا سہانا وقت تھا، سارے دروازے بند تھے کہ اچانک سے نورانی چہرہ میرے سامنے آیا اور کہنے لگا اے امینہ خوش ہو جاؤ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے وہ مصطفیٰ ہوگا جس سے اللہ راضی ہوں گے۔ تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے اسے اللہ نے صاف ستھرا بنایا ہے۔ تو بی بی امینہ نے پوچھا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے نے جواب دیا میرا نام حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے۔ ناظرین، حضرت امینہ فرماتی ہے اس کے بعد میرا 9واں مہینہ شروع ہو گیا۔ وہی صبح کا سہانا وقت تھا کہ اچانک سے ایک نورانی چہرہ میرے سامنے آ گیا۔ جو نورانی چہرہ میرے سامنے آیا وہ ایسا تھا جیسے ابھی غسل کر کے آیا ہوگا۔ ان کے بال مبارک سے پانی کی بوندیں گر رہی تھی۔ آنے والے نے مجھے فرمایا اے امینہ خوش ہو جاؤ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے وہ تمام انسانوں کا سردار ہوگا، جناتوں کا سردار ہوگا، فرشتوں کا سردار ہوگا۔ یہی نہیں، اللہ نے فرمایا ہے وہ تمام نبیوں کا سردار ہوگا۔ یہ سن کر حضرت امینہ نے فرمایا لیکن آپ کون ہو؟ تو آنے والے نے فرمایا میرا نام عیسیٰ ہے، میں ایک نبی بھی تھا اور اس نبی کا امتی بھی ہوں۔ جب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت امینہ کے پیٹ میں تھے تو ایک روز آپ کی دادی نے آپ کے دادا کو اشارہ کر کے بلایا کہ آپ کو پتہ ہے یہ بہو امینہ بہت مہنگا عطر لگاتی ہے، میں تو بہت پریشان ہو گئی ہوں، آپ ذرا امینہ سے اس کے بارے میں پوچھو۔ تو آپ کے دادا نے کہا اس بارے میں تو ہی پوچھ لیتی، تو نے کیوں نہیں پوچھا؟ تو آپ کی دادی نے کہا کہ اب کیا بتاؤں آپ کو، میں نے کئی مرتبہ کوشش کی لیکن جب بھی میں امینہ کے سامنے جاتی ہوں تو اس کا نورانی چہرہ دیکھ کر خاموش ہو جاتی ہوں۔ امینہ کے چہرے پر اتنی چمک آ گئی ہے کہ میں کچھ کہہ ہی نہیں پاتی۔ یہ سن کر آپ کے دادا نے کہا تو عورت ذات ہے، گھر میں ہی رہتی ہے، لیکن میں تو مرد ہوں، گھر سے باہر جاتا ہوں، جو بھی مجھے ملتا ہے وہ یہ پوچھتا ہے تمہارے گھر میں کیا عطر کی بارش ہوئی ہے؟ اور ایک بات یہ بھی ہے عطر کی خوشبو وہاں سے آتی ہے جہاں امینہ جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ کے دادا نے ہمت کر کے امینہ کو بلایا کہ بیٹی امینہ، میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں تیرے گھر سے عطر کی خوشبو کہاں سے آتی ہے؟ بیٹی امینہ ایک بات بتاؤ، میں تو عطر لگاتا نہیں ہوں، نہ تمہاری ماں یہ عطر لگاتی ہے، تو یہ عطر تم کہاں سے لے کر آتی ہو؟ یہ سن کر امینہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگی ابو جان اب آپ کو کیا بتاؤں، میں نے ساری زندگی عطر نہیں لگائی، نہ میں نے آج تک کبھی عطر لی، لیکن ابو جان ایک بات بتاؤں؟ امینہ نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر کہا یہ سب اس آنے والی مہمان کی برکت ہے۔ تو ناظرین، آپ سبھی دیکھ سکتے ہیں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دنیا میں آنے سے پہلے کی برکتیں، سبحان اللہ۔ تو ناظرین، پھر ملتے ایک نئی ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔